रसूल पाक की चाहत अबू बकर सिद्दीक, रसूल पाक की चाहत अबू बकर सिद्दीक है, आप फख्र खिलाफत अबू बकर सिद्दीक, सिद्दीक मौला मेरे सिद्दीक। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन व मुहतरम नाज़रीन किराम, खलीफा अव्वल अमीरुल मोमिनीन अफ़ज़लुल बशर बादल अंबिया बित्तहक़ीक़ हज़रत सय्यदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का इस्लाम लाने का अज़ीम वाक़िया हज़रत जहांगीर अशरफ समनानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपनी मशहूर व मारूफ किताब लताइफ़े अशरफी में बयान फरमाते हैं। एक सहाबी रसूल हज़रत अबू मसऊद अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का कौल बयान फरमाते हैं कि सय्यदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का इस्लाम लाना ये वही के मुशाबे है। किस अंदाज से मुशाबे है आप बयान करते हैं कि हज़रत सय्यदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खुद बयान फरमाते हैं कि एक मरतबा का वाक़िया है कि एक मरतबा जिस वक़्त नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबुव्वत नहीं फरमाया था, एक रात मैं आराम करने के लिए सो गया। ख्वाब में क्या देखता हूँ कि एक नूर आसमान से नमोदार होता है और शहर मक्का में वो नूर दाखिल होता है और सारे शहर मक्का के हर घर में उस नूर की किरणें बिखेर जाती है। मक्के मुकर्रमा के हर घर में वो नूर पाक दाखिल हो जाता है। फिर क्या देखता हूं कि सारे अनवार एक जगह जमा हो जाते हैं। उसके बाद सय्यदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि वो नूर मुबारक मेरे घर के अंदर दाखिल होता है। जैसे ही वो नूर पाक मेरे घर में दाखिल हुआ तो मैं उस नूर के एहतराम के लिए खड़ा हो जाता हूँ। ये वाक़या मैंने ख्वाब में देखा, नींद से बेदार हुआ और नींद से बेदार होने के बाद इस ख्वाब की अजमत, इस ख्वाब की ताबीर को मालूम करने के लिए मैं एक यहूदी के पास गया और मैंने सारा ख्वाब उसके सामने बयान किया और उसकी ताबीर उससे तलब की। उस यहूदी आलिम ने मुझसे कहा कि इस ख्वाब की कोई ताबीर नहीं है, ये परागंदा ख्वाब है। बहरहाल उसने ख्वाब का ताबीर देने से इनकार कर दिया। सय्यदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक ज़माना गुजर गया। एक मरतबा मैं सफ़र के लिए निकला तो एक बुहैरा राहिब के कलीसा में दाखिल हुआ, उसकी इबादत गाह में दाखिल हुआ और वहाँ जाकर मैंने उस ख्वाब को बयान किया जिस ख्वाब को मैंने देखा था। उस बुहैरा नामी उस राहिब ने उस ख्वाब को सुना। सुनकर वो उस ख्वाब की ताबीर, उसकी अजमत, उसके फदाइल, उसके कमालात को देखकर उसने पहले ये पूछा कि तुम कौन हो, तुम्हारा ताल्लुक किस चीज से है। तो सय्यदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि मैं कुरैश से हूँ। आपने अपने कुरैशी होने का इज़हार किया। उसके बाद उस बुहैरा राहिब कहने लगा कि इस ख्वाब की ताबीर ये है कि अल्लाह तबारक व ताला तुम्हारे दरमियान अपने मुक़द्दस और अपने प्यारे रसूल को मबऊस फरमाएगा। नबियों के ताजदार इमामुल अंबिया रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आमद होगी। चुनांचे जब वो दुनिया में तशरीफ लाएंगे और ऐलान नबुव्वत फरमाएंगे तो उस वक़्त जब तक वो अपनी ज़ाहिरी हयात में रहेंगे उस वक़्त तक तुम उस प्यारे नबी के वजीर बनकर दुनिया में रहोगे। जब वो प्यारे नबी इस दुनिया से विसाल फरमा जाएंगे, पर्दा फरमा जाएंगे, तो उनके विसाल के बाद तुम्हें खिलाफत अता फरमाई जाएगी, तुम उस नबी के खलीफा बनोगे। इस वाक़े को, इस ख्वाब को सुनने के बाद, इस ताबीर को सुनने के बाद हज़रत सय्यदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि कुछ दिनों के बाद अल्लाह के प्यारे नबी इमामुल अंबिया खत्म नबुव्वत का ताज पहनकर दुनिया में तशरीफ लाए और ऐलान नबुव्वत फरमाया।
حضور کا جب اعلان نبوت ہوا تو میں سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوا، ابھی اسلام میں نے نہیں لایا۔ نبیوں کے تاجدار رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے ابو بکر تم اسلام لے آؤ۔ حضور نے اسلام کی دعوت دی اور اپنے نبی ہونے کا سرکار نے میرے سامنے اعلان کیا۔ میں نے سرکار کی بارگاہ میں عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، ہر نبی کی نبوت کی کوئی دلیل ہوتی ہے، آقا آپ کے نبوت کی دلیل کیا ہے؟ قربان جائے غیب بتانے والے آقا امام الانبیاء رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے ابو بکر میری نبوت کی دلیل تمہارے لیے یہ ہے کہ جو خواب تم نے دیکھا تھا اس خواب کی تعبیر کو تم تلاش کرتے رہے، کسی نے کہا کہ یہ خواب کی کوئی تعبیر نہیں ہے، بالآخر ایک بحیرہ نامی راہب نے تم کو جو خواب کی تعبیر سنائی تھی، یہی میری نبوت کی دلیل ہے۔ حضور کا یہ فرمانا تھا۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں کہ آقا آپ کو اس بات کی خبر، اس واقعے کی اطلاع کس نے دی ہے؟ اس خواب کا واقعہ اور بحیرہ راہب کی تعبیر یہ آپ کو کس نے بتلائی ہے؟ قربان جائے میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا یہ میرے آسمانی وزیر جبریل نے آ کر مجھے یہ سارے واقعے کی خبر دی ہے۔ قربان جائے صدیق اکبر حضور کے زمین کے وزیر ہے اور جبریل امین آسمان کے وزیر ہے۔ جب وزیروں کی یہ شان ہے تو شہنشاہ کی شان کا عالم کیا ہوگا؟ جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی جھولیاں، محتاج کا جب یہ عالم ہے مختار کا عالم کیا ہوگا؟ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایمان کا یہ معاملہ کہ ان کے ایمان اور ان کے خواب کی تعبیر میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بیان کی تو اس کے بعد حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے آقا کی بارگاہ میں عرض کرنے لگتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے بڑھ کر اور مجھے کوئی دلیل نہیں چاہیے۔ آپ نے اسی وقت بغیر کسی تردد کے، بغیر کسی توقف کے میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اعلان کرتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ حضور کا کلمہ طیبہ پڑھ کر شہادت دیتے ہوئے دائرہ اسلام میں داخل ہو جاتے ہیں۔ تو محترم ناظرین کرام، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ یہ اسلام لانے کا عظیم واقعہ پیش آیا اور حضور نے یہاں تک ارشاد فرمایا، مشہور حدیث پاک ہے کہ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا کہ میں نے جب کبھی کسی کے سامنے اسلام کی دعوت دی، ہر ایک نے میری کلمے کو، اسلام کی دعوت کو قبول کرنے کے لیے تردد کیا، توقف کیا، سوائے ابو بکر کے کہ جب میں نے انہیں اسلام کی دعوت دی تو انہوں نے بلا تردد اور بغیر توقف کے فوراً میرے دامن سے وابستہ ہو گئے، دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین وما علینا الا البلاغ المبین۔